बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम लॉजिक विद सलमान आबिद। हमारे तज्ज़ियों और तबसरों को जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान में मीडिया एजुकेशन के हवाले से। आपको मालूम है कि पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में बहुत ज़्यादा एक बड़ी तादाद में बच्चों और बच्चियाँ जो हैं वो मीडिया एजुकेशन से मुंसलिक हैं और हर एक की ख्वाहिश है कि वो मीडिया एजुकेशन में तालीम हासिल करके, यानी बीएस में, एमएस में, एमफिल में, पीएचडी की तालीम हासिल करके मीडिया इंडस्ट्री में ख़ास तौर पे ज़्यादा बेहतर तरीके से परफॉर्म कर सकें। और बहुत से नौजवान अब हमें मिलते हैं, लड़के और लड़कियां, मुझे ख़ुद पढ़ाने का तजर्बा है यूनिवर्सिटीज़ की सतह के ऊपर, तो पता चलता है कि एक बड़ी तादाद में नौजवान लड़के और लड़कियां जो है वो मीडिया एजुकेशन तो हासिल कर लेते हैं, लेकिन मीडिया इंडस्ट्री तक उनकी रसाई जो है ना वो नहीं हो पाती। उसकी वजह से उनके अंदर एक मायूसी आती है, बेरोज़गारी का सामना करना पड़ता है। अब सवाल ये है कि हमें अपनी मीडिया एजुकेशन को उसमें क्या कुछ नया दिखाना पड़ेगा, क्या कुछ नया करना पड़ेगा जिससे हम अपनी मीडिया की तालीम को ज़्यादा मीनिंगफुल बना सकें। अब इसमें जो बुनियादी बहस है वो ये है कि देखिए, एक होती है आपकी एकेडमिक तालीम और एक होती है आपकी प्रैक्टिशनर्स की तालीम। इसके दरमियान एक तवाज़न पैदा करना होता है, क्योंकि मीडिया इंडस्ट्री को ज़्यादातर प्रैक्टिशनर्स दरकार होते हैं और ख़ास तौर पे ऐसे नौजवान लड़के और लड़कियां जो मुख्तलिफ़ स्किल्स की महारतें रखते हैं, यानी उनको काम करना आता हो। और वो कौन सा काम? वो काम वही जो मीडिया इंडस्ट्री में इस वक्त चल रहा होता है। तो आपने देखा कि जो लड़के और लड़कियां ज़्यादातर स्किल्स ओरिएंटेड होते हैं उनके लिए मार्केट में ज़्यादा एक्सेस होती है, और जो लोग सिर्फ कॉन्सेप्चुअली पढ़ तो लेते हैं लेकिन उनके पास डिग्री होती है लेकिन वो स्किल्स नहीं है जो इस वक्त मीडिया इंडस्ट्री को रिक्वायर्ड हैं, जिसकी वजह से फिर उनको मायूसी का सामना करना पड़ता है, बेरोज़गारी का सामना करना पड़ता है। मेरा ख्याल है कि अब देखिए, हमारी ये वक्त आ गया है कि मीडिया एजुकेशन के बारे में हमें बुनियादी तब्दीलियां करनी पड़ेंगी। पहली तब्दीली तो मीडिया एजुकेशन के अंदर करनी पड़ेगी, और वो क्या है? वो ये कि हम अपने करिकुलम को रिविज़िट करें और इस करिकुलम को मार्केट की ज़रूरत के साथ जोड़ें, मीडिया इंडस्ट्री की जो ज़रूरियात हैं उसके साथ जोड़ें, ताकि बच्चे और बच्चियां उसी अंदाज से तैयार हों जिस अंदाज से मार्केट को उनकी ज़रूरत है। दूसरे नंबर पे हमें अपने टीचर्स को, जो मीडिया के एजुकेशन इंस्टीट्यूशन से मुंसलिक हैं, उन्हें ज़्यादा नॉलेजेबल बनाना पड़ेगा और उनकी जो एक्सपर्टीज़ है, उनका जो एक्सपीरियंस है, उनका जो एक्सपोजर है, उनका जो नॉलेज है, उसको मार्केट के साथ रिलेट करना पड़ेगा। बहुत से टीचर्स हम देखते हैं प्रोफेशनली बड़े साउंड होते हैं, लेकिन उनको बाहर नहीं पता होता कि मीडिया इंडस्ट्री किस तरह से चल रही है, क्या उनके मसाइल हैं, क्या उनके अंदर नई नई जहतें पैदा हो रही हैं। तो ये एक जो जिसे कहते हैं ना, तवाज़न भी पैदा करना पड़ेगा और एक नेटवर्क भी बिल्ड करना पड़ेगा आपको अपने एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस के और जो प्रैक्टिशनर इंस्टीट्यूशंस हैं मीडिया इंडस्ट्री उनके दरमियान। और इस किस्म की कोऑर्डिनेशन के साथ फिर हम एक ज़्यादा बेहतर तरीके से रोल प्ले कर सकेंगे। फिर आप देखिए, मीडिया एंटरप्रेन्योरशिप एक नया मॉडल आया है, हमें इस पर ज़्यादा तवज्जो देनी पड़ेगी, क्योंकि अब मीडिया सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक तक और प्रिंट तक महदूद नहीं रहा, बल्कि इसके साथ साथ सोशल मीडिया की एक नई इंडस्ट्री, एक नई दुनिया, एक नई जहतें सामने आई हैं। और अब देखिए, हज़ारों नौजवान सोशल मीडिया में ना सिर्फ उससे एंजॉय कर रहे हैं बल्कि उसको एक इंडस्ट्री के तौर पर उन्होंने इसको इख्तियार किया हुआ है। तो इस सोशल मीडिया से जुड़े हुए मामलात के ऊपर भी आपकी स्किल्स होनी चाहिए। मैंने अक्सर देखा है कि हमारी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर मीडिया के हवाले से मीडिया हाउसेस बने हुए हैं, लेकिन उनकी जो हालत है वो बहुत पतली है। वहाँ बच्चों को उस तरीके से तरबियत नहीं दी जाती जिस अंदाज से उनकी ज़रूरत बनती है। अब मिसाल के तौर पे देखिए ना, जो बच्चे इस वक्त मीडिया एजुकेशन हासिल कर रहे हैं, उन्हें अंग्रेज़ी से उर्दू से अंग्रेज़ी की ट्रांसलेशन का मसला आता है, उनको एनिमेशंस नहीं आती, उनको लेआउट डिज़ाइनिंग नहीं आती, उनको टाइटल डिज़ाइनिंग नहीं आती, उनको ट्रांसलेशन नहीं आती, उनको जिसे कहते हैं ग्राफिक्स बनाने नहीं आते, और उनको कैमरा चलाना नहीं आता। बहुत सी ऐसी स्किल्स हैं जो आज इस वक्त मीडिया इंडस्ट्री की ज़रूरत हैं। और अगर बच्चे बच्चियां सिर्फ बीएस की, एमएस की डिग्री ले लें और ये स्किल्स उनके पास ना हो तो मार्केट में फिर उनकी स्पेस नहीं है। और ये भी मैं आपको बताऊं कि ज़्यादातर नौजवान जो बच्चे और बच्चियां मीडिया इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, सोशल मीडिया इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, उनके पास कोई प्रोफेशनल डिग्री नहीं है, लेकिन उनके पास स्किल्स है और वो अपनी स्किल्स की बुनियाद के ऊपर ज़्यादा अट्रैक्टिव तरीके से काम करके लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जो करते हैं और लोगों के साथ फिर वो मुख्तलिफ हवालों से बिज़नेस
لنکیجز جو ہے وہ بلڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پھر آپ یہ دیکھیے خاص طور پہ جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ آج پاکستان میں میڈیا انڈسٹری میں ایک آپ کو پتہ ہے جب آپ ایجوکیشن حاصل کرتے ہیں تو ایک ہوتی ہے آپ کی خاص طور پہ جسے ہم کہتے ہیں انٹرنشپ۔ اب انٹرنشپ کا نظام اتنا بوسیدہ ہے، اتنا پرانا ہے، اتنا فرسودہ ہے جس سے بچے نہیں سیکھ پاتے۔ اچھا اصولی طور پہ تو آپ کے اپنے یونیورسٹی کے اندر وہ پوری انٹرنشپ کی فیسلٹیز ہونی چاہیے کہ بچے اس میڈیا ہاؤس کے اندر بیٹھ کے وہ ٹریننگ دے سکیں، جس کو آپ میڈیا لیب کہتے ہیں۔ وہاں وہ ساری چیزیں آنی چاہیے، ان کو بولنا آنا چاہیے، ان کے لیڈرشپ ان کی ہونی چاہیے، ان کی کمیونیکیشن بہت اچھی ہونی چاہیے، ان کی پرسنالٹی کو گرو کریں، ہاں ان کی امیج کو صحیح طریقے سے گرو کریں، ان کو بتائیں کہ کس طریقے سے الفاظ کی ادائیگی ہوتی ہے، نالج کو کیسے انہانس کرنا ہے، مطالعے کی عادت کیسے ڈالنی ہے، اگر آپ نے کہیں ریسرچ کو فائنڈ آؤٹ کرنا ہے تو اس کا کیا طریقہ کار ہے، ایویڈنس بیسڈ جرنلزم کیا ہوتی ہے، یہ ساری چیزیں پھر آپ کو کرنی پڑیں گی۔ اور میں بار بار کہہ رہا ہوں یہ جو 4 سال کا بی ایس پروگرام ہے اس کو 2 سال تھیوری پر اور 2 سال پریکٹس کے اوپر لے کے آئیں، اور تاکہ وہ تھیوری اور پریکٹیشنر کے ساتھ ملاپ کے ساتھ ایک اچھا میڈیا پریکٹیشنر بن کر سامنے آئے۔ ایک بات اور سمجھنی ہوگی، ہمارے اکثر میس کمیونیکیشن کے اسٹوڈنٹس کو یہ مغالطہ رہتا ہے کہ شاید ان کے سامنے ایک واحد انڈسٹری میڈیا ہے۔ میڈیا واحد انڈسٹری نہیں ہے۔ اب آپ دیکھیے جتنے بھی اس وقت کارپوریٹ سیکٹرز ہیں اس میں کمیونیکیشن ایک بنیادی جز بن چکا ہے۔ تو آپ اپنے لیے نئی مارکیٹس تلاش کریں، اور اپنے لیے نئی مارکیٹ کو تلاش کرتے وقت مختلف انڈسٹری کے ساتھ اپنے آپ کو کمیونیکیشن اسپیشلسٹ کے طور پر پیش کریں۔ آپ کے پاس وہ ساری سکل ہوں گی تو یہ میڈیا انڈسٹری ہو یا کوئی اور انڈسٹری وہ آپ کو کیچ کرنے کی کوشش کرے گی۔ تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں بار بار کہ جب 4-5 سال بچہ یا بچی یونیورسٹی سے نکل کے باہر آتے ہیں تو وہ پروفیشنلی بڑے ساؤنڈ ہونے چاہیے۔ پھر آپ یہ دیکھیے میں اکثر بچے بچیوں کو دیکھتا ہوں وہ اخبارات کا مطالعہ نہیں کرتے، پروگرام وہ نہیں دیکھتے۔ جب آپ پروگرام نہیں دیکھتے تو آپ کیسے پروگرام کو اسیس کر سکیں گے؟ اخبارات نہیں پڑھتے تو پھر آپ کو خبر کا فرق، تجزیے کا فرق، اداریے کا فرق، کالم کا فرق، فیچر کا فرق کیسے آئے گا؟ وہ آپ کرتے ہی نہیں ہیں۔ اس لیے اپنے آپ کو ری بلڈ کریے۔ اور ایک بڑی اچھی سوشل میڈیا نے آپ کے لیے اپرچونٹی کریٹ کی ہے کہ آپ چھوٹے چھوٹے تجربوں کے ساتھ سوشل میڈیا میں اپنے بلاگرز بنائیں، اپنی رائٹنگز کریں، اپنی ویڈیوز بنائیں، اپنی ڈاکومنٹریز تیار کریں، اپنے آپ کو اگر آپ کیمرے کے سامنے پریزنٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ کریں، تاکہ ساتھ ساتھ آپ کی پریکٹس بھی ہوتی رہے۔ تو اس لیے میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ جو میڈیا ایجوکیشن ہے اس کو ری ڈیفائن کریں، اس کو ری اسٹرکچر کریں۔ یہ ایچ ای سی اور میڈیا کے سے جڑے ہوئے جو اس وقت تعلیمی ماہرین ہیں وہ اور جو میڈیا کے پریکٹیشنرز ہیں ان کو آپس میں بیٹھ کر ایک نیا لاہ عمل ترتیب دینا ہوگا کہ کیسے ہماری میڈیا ایجوکیشن جو ہے وہ وائبل ہو سکتی ہے، میننگ فل ہو سکتی ہے، یوزفل ہو سکتی ہے، ایفیکٹونیس ہو سکتی ہے، تاکہ ان بچے اور بچیوں کو ہم ایک بہتر فیوچر دے سکیں، ان کو ایک بہتر راستہ دے سکیں۔ یہ عجیب بات ہوگی کہ ہم ڈگریاں دے دے کے بچیوں کو باہر تو نکال رہے ہیں لیکن ان کو بالکل مارکیٹ کے بارے میں نہیں پتا، ان کو بالکل سکلز کے بارے میں نہیں پتا، ان کو نئے ڈائنامکس کے بارے میں نہیں پتا، ان کو میڈیا انڈسٹری کے بارے میں نہیں پتا۔ اور یہ بڑی ڈائلیما ہوگا کہ جو بڑے بڑے اس وقت ایشوز دنیا میں میڈیا کے تناظر میں ہوتے ہیں ہم ان سے بھی زیادہ اپنے آپ کو آگاہ نہیں رکھتے۔ تو میں اس بات کو کنکلوڈ کرتے ہوئے کہنا چاہتا ہوں کہ میڈیا ایجوکیشن کو ایک نیا اینگل دیں، اور یہ صرف کام تعلیمی اداروں کا نہیں ہے، اس میں میڈیا انڈسٹری کے جڑے ہوئے لوگ اور تعلیمی ماہرین اور خاص طور پہ جو اس میڈیا ایجوکیشن کے پالیسی ساز ہیں وہ بیٹھ کے ایک نیا روڈ میپ ڈیولپ کریں کہ ہم اپنی میڈیا ایجوکیشن کو کیسے میننگ فل بنا سکتے ہیں۔